ख़वातीन हज़रात, कुछ दिन पहले मैंने एक ऐसा वीलॉग आपके सामने पेश किया जिसका ताल्लुक मेट गाला नाइट से था, और मैंने जिक्र किया कि पाकिस्तान के फ़ैशन डिज़ाइनर्स, मॉडल्स, एक्टर्स या बाकी कोई सेलिब्रिटी ऐसी नहीं है जो अभी तक मेट गाला में बहसीत गेस्ट इनवाइट की गई हो। और मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा एक डेफिशिएंसी का पॉइंट था अबाउट पाकिस्तान पोजीशन इन द फैशन वर्ल्ड ऑन द इंटरनेशनल फैशन स्टेज। अच्छा, उसके बाद बहुत सारे लोगों ने तो मेरी बात की तायीद की, मगर देखिए हर बात के दो रुख होते हैं। मेरे बहुत सारे दोस्तों ने मुझे कहा, डॉक्टर साहब बड़ी ज़्यादती है, हम तो फैशन के वर्ल्ड को मुसख्खर किए हुए हैं, उसमें बहुत आगे और सुरखरू हैं। तो मैंने सोचा कि उनसे कुछ मिसालें मांगी जाए कि भी कौन सा बंदा, कौन सा आपका डिज़ाइनर, कौन से उसके कपड़े जो हैं वो बहुत कामयाब हैं। तो पता चला कि कपड़ों के नाम पे तो कोई ख़ास कोई चीज़ नहीं बता सका, और ऑट कच्योर में तो किसी का नाम आगे ना सका, क्योंकि हम हर वो चीज़ डिज़ाइन करते हैं जो कि कंज्यूमर मार्केट के लिए है, हमारी दुल्हनों के लिए, दुल्हनों की माँओं के लिए, दुल्हनों की बहनों के लिए, सास के लिए, नंदों के लिए है। हाय, वही भारी जोड़े, वही जरदोज़ी का काम, वही फर्शी गरारे वग़ैरह वग़ैरह वग़ैरह। दुनिया हमारे फर्शी गरारों में, हमारी फर्शी शलवारों में, हमारे हैदराबादी जोड़ों में शायद बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है, ना ही हमने अपना कोई मार्क बनाया है। अच्छा, बहुत मज़े की एक बात मैंने पहले भी कुछ दिन पहले एक और वीलॉग में कही थी कि कराची के कुछ डिज़ाइनर ये कहते हैं कि लाहौर की वाली दुल्हनें बहुत ज़्यादा तैयार होती हैं, हमारा जोड़ा 55 से 75 लाख का तो लेती हैं वो, लेकिन शराफत से बाल बनाया करें। मैं हमेशा उनको एक ही बात कहता हूँ कि आप ये चाहते हैं कि ये सर्कस जिसे हम शादी कहते हैं उसमें मरकज़ी नुक्ता आपके जोड़े का है। हाँ, बस दुल्हन आपका जोड़ा पहन के बैठ जाए, उसके अलावा बस एक हल्का सा पुराना कुंदन का सेट पहने, कस के एक चूंडा बनाए ताकि किसी हेयर स्टाइलिस्ट को पैसे ना देने पड़े, और उसके बाद जितनी दीगर ख़वातीन उस शादी में शामिल हैं वो सफ़ेद सूती साड़ी ब्लू बॉर्डर वाली डांट के बिल्कुल मदर टेरेसा की शक्ल पेश करें। यही सादगी है ना जो आप चाहते हैं। इतनी ही सादगी पसंद है तो अपने जोड़ों को सादा कीजिए, सस्ता कीजिए, मगर नहीं, इससे ज़र्ब पड़ती है आपकी इनकम पे। तो लिहाजा आपकी बात 2 टके की है, क्योंकि इससे ज़र्ब पड़ी है आपकी बात की कीमत की भी। वो 2 टके की नहीं, 2 पैसे की हो जाती है। ख़वातीन हज़रात, जो चीज़ मुझे एक दफ़ा कहा गया कि भाई आप सोचें कि हमने तो बहुत बड़ा मार्क बनाया है, तो आइए मैं ख़ुद आपको बता दूं कि बहुत सारे लोग किस चीज़ का जिक्र आजकल कर रहे हैं। ये ऑट कच्योर मार्केट नहीं है, ये कपड़ों की मार्केट नहीं है, ये मार्केट है एक्सेसरीज़ की। लाहौर में आज से कुछ साल पहले तकरीबन 2016 में एक बच्ची थी जो कि लम्स से MBA कर रही थी, वहीं से उसने ग्रेजुएशन किया था। बच्ची का नाम है हिरा बाबर। हिरा बाबर ने मार्केटिंग में और फैशन में उसका इंटरेस्ट था। उसने एक ब्रांड शुरू किया जिसका नाम था वॉप, WARP। बहुत सारे लोग इसे गलत कहते हैं कि रैप है। इट इज़ नॉट अ रैप। द नेम ऑफ हर डिज़ाइनर हैंड बैग एंड एक्सेसरी लेबल इज़ वॉप। इस लेबल के तहत इस बच्ची ने बहुत अच्छे लेदर को हाई क्वालिटी क्राफ्ट्समैनशिप से ट्रांसफॉर्म किया इनटू हैंड बैग्स, और ये हैंड बैग्स एक पूरी रेंज में आते हैं। मैं बहुत अरसे से इन हैंड बैग से वाकिफ़ हूँ, और अगर मेरी ज़िंदगी में आज तक चौधरी जरनाब आदिल जंजुआ की वालिदा होती, या मेरी बहू होती, या मेरी बेटी आजकल यहाँ पे होती, तो मैं यकीनन उनके लिए एक नहीं कई वॉप के बैग्स ले चुका होता। मुझे इनमें से जो सबसे ज़्यादा उनका स्टाइल पसंद है उसका नाम है द वॉप हेक्सेल, HEXELLE। ये एक स्टिफ बैग फॉर्मुलेशन है जो बिल्कुल एक स्ट्रक्चर्ड स्कल्प्टेड लुक देता है एक हेक्सागन की शक्ल में। इसकी बहुत प्यारी रेंज है, छोटे से लेकर बड़ा है हेक्सेल। इसके अलावा इनका एक और बैग है जिसे हम कहते हैं द एकॉर्डियन बैग। एकॉर्डियन ज़ाहिर है कि एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है। आप में से जिन लोगों ने एकॉर्डियन नहीं देखा हुआ वो इस तरह करें कि या तो यूट्यूब पे जाके या गूगल पे जाके देख लें, या फिर राज कपूर साहब की कोई पुरानी फिल्म देखें जिसमें वो अक्सर एकॉर्डियन बजाते हुए दिखाई देते हैं। हर दिल जो नहीं, मेरे ख्याल में
میرا نام جوکر میں وہ یقیناً بہتر نظر آئے گا۔ خواتین حضرات، ایکارڈین بیگ بھی اپنی ایک خاص شکل رکھتا ہے، مگر اس سے بھی زیادہ انٹرسٹنگ شکل واپ کے ایک اور بیگ کی، اسے کہتے ہیں دا واپ ٹوبلا۔ یہ ایک بہت لمبا بیگ ہے جس کے اوپر ایک ڈبل ہینڈل ہے۔ اس کے علاوہ بلنگ کے بغیر کوئی ڈیزائنر کہاں جائے گا؟ تو بلنگ کا مطلب یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں اوپر انکرسٹڈ ہوں جو جگمگ جگمگ کریں۔ ظاہر ہے کہ واپ نے بھی ایسا ایک ورژن بنایا ہے جس کا نام ہے کرسٹل پیٹی، چھوٹا سا کرسٹل انکرسٹڈ بیگ۔ خواتین حضرات، میں چاہتا ہوں کہ یہاں دو تین چیزوں کا اور ذکر کروں۔ ایک واپ والوں کا بیگ ہے جسے ہم کہتے ہیں وپ سٹچ، یہ بھی مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ ایک اور بیگ ہے جسے کہا جاتا ہے کسیٹ بیگ، مختلف رنگوں میں، مختلف لیدر کے شیڈز اور ٹیکسچرز میں یہ بھی اویلیبل ہے۔ اور واپ والوں کا ہی ایک اور بیگ ہے جو ایک چھوٹا بیگ ہے، اسے کہا جاتا ہے والیٹ آن اے چین۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں آج خاص طور پہ واپ کے بیگز کا ذکر کیوں کر رہا ہوں؟ اس لیے کہ واپ کے بیگز نے بہت شور مچایا ہوا ہے فیشن ورلڈ کے اندر، اور وہ بھی ہالی ووڈ کے اندر۔ خواتین حضرات، ایک فلم کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا تھا، دا ڈیول ویئرز پراڈا 2، اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ اس میں ایک سینٹرل کیریکٹر ہے جن کا نام تھا میرنڈا پریسٹلی، اور میرنڈا پریسٹلی ایک بہت بڑی فیشن پبلیکیشن کی ایڈیٹر ان چیف دکھائی گئی ہیں، اور ان کے کردار کو ماڈل کیا گیا ہے آن اے ریئل لائف کیریکٹر دیٹ آف اینا ونٹور، who was the editor-in-chief of Vogue for a very long time and also the main chairman and organizer of the Met Gala night every first Monday of May every year۔ خواتین حضرات، اس فلم کے ایک سین میں ہم نے دیکھا کہ میرنڈا پریسٹلی نے کپڑے تو بہت عمدہ کسی ڈیزائنر کے پہنے ہوئے ہیں، ان کے اسٹائلسٹ نے ان کی ہر چیز کو بہت عمدہ سورس کیا ہے، مگر ان کے ہاتھ میں یہ کیا؟ جب میں یہ فلم دیکھ رہا تھا تو میں خود چونک گیا۔ میں نے کہا یہ بیگ تو کسی انٹرنیشنل ڈیزائنر کا نہیں ہے، یہ بیگ تو ایک واپ کا آکس بلڈ مرون ایکارڈین بیگ ہے جو کہ میرنڈا پریسٹلی نے اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے۔ خواتین حضرات، یہ کوئی معمولی سین نہیں ہے۔ آپ ذرا سوچئے کہ ایک فیشن گاڈس، ایک فیشن ہائی پریسٹس، ایک آئیکونک فگر میرنڈا پریسٹلی اپنے دفتر میں فلم کے ایک سین کے اندر جس بیگ کو ہاتھوں میں تھامے ہوئے ہیں، اور یہ کوئی چھوٹا سا کلچ نہیں ہے، دا ایکارڈین از اے لارج واپ بیگ، اس کے ساتھ جب نظر آئیں تو میں نے کہا بھائی واہ، پاکستان نے کپڑوں میں تو نہیں لیکن ایکسیسری مارکیٹ میں اور ہینڈ بیگز میں واقعی آج اپنا مارک بنا لیا ہے۔ یہ بیگ اس کے بعد پاکستانی بیگمات کی بھی نظر میں آ گیا ہے، اور بہت سارے فیشن کے جو لوگ ہیں کانشیس، ان کے ذہن میں بھی آ گیا ہے۔ بات صرف یہاں نہیں رکی، ہم نے دیکھا کہ اسی فلم میں ایک اور کردار جو خاتون ادا کر رہی ہیں، ان کا نام ہے این ہیتھوے، اور ان کا بھی بڑا مرکزی کردار ہے۔ این ہیتھوے بہت مشہور ہالی ووڈ کی ایکٹریس ہیں، اور اس فلم کے علاوہ بھی وہ بہت ساری فلموں میں کام کر کے اپنے لیے ایک بہت بڑا نام بنا چکی ہیں۔ خیر، میرل اسٹریپ جتنا بڑا تو نہیں لیکن ان سے کسی قدر کم، مگر اس فلم میں دونوں جب آمنے سامنے ہوتی ہیں تو بوتھ آف دیم کل اٹ، اس لیے کہ جب مقابل زبردست ہو تو یو برنگ آؤٹ دا بیسٹ ان یو، ادروائز کمپٹیشن کا کیا مزہ، ادروائز ریئیکشن کا، ریٹارٹ کا، رپلائی کا کیا مزہ۔ خیر خواتین حضرات، این ہیتھوے واز آن اے گلوبل پریس ٹور فار دا فلم دا ڈیول ویئرز پراڈا 2۔ اس سلسلے میں وہ میکسیکو میں جب اپنی گاڑی میں سے نکلیں تو میں نے دیکھا کہ انہوں نے ایک بلیک اینڈ گولڈ شیپریلی کا گاؤن پہنا ہوا ہے، وچ از اے گریٹ کریشن بائی اے ویری بگ ڈیزائنر۔ مگر یہ کیا، ان کے ہاتھ میں بہت پرومیننٹ کیا تھا؟ ان کے ہاتھ میں بہت پرومیننٹ لاہور کی ڈیزائنر ہیرا بخاری کا ڈیزائن کیا ہوا واپ ٹوبلا بیگ تھا۔ یہ میں تصویریں بھی آپ کو دکھا رہا ہوں۔ میں واقعتاً یہ سمجھتا ہوں کہ دس گرل، آئی ہیو نیور میٹ ہیرا بخاری بٹ آئی وانٹ ٹو کانگریچولیٹ یو آن دس اچیومنٹ۔ یور کریشنز، یور بیگز میڈ ان پاکستان، ڈیزائنڈ ان پاکستان are now in the hands of large Hollywood iconic celebrities۔ اور دور کیوں جائیے، یہ اس فلم سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ ہم نے ایکسیسری مارکیٹ میں کم از کم ورلڈ سٹائلسٹ کی اٹینشن اور توجہ حاصل کر لی ہے۔ آپ کہیں گے کہ ڈاکٹر صاحب پاکستان میں اتنا اس کا چرچا کیوں نہیں ہے؟
اس لیے کہ میں آپ کو پہلے بھی یہ جملہ بتا چکا ہوں کہ ہم وہ لوگ ہیں کہ جب تک کپڑے پہ جاپان کی مہر نہ لگی ہو اور فنکار پہ بمبئی کی مہر نہ لگی ہو، ہم دونوں کو قبول نہیں کرتے۔ آہستہ آہستہ اب ہمارے واپ کے بیگز پاکستانی سیلیبریٹیز کے ہاتھوں میں بھی نظر آنے لگے ہیں۔ میں نے پچھلے رمضان میں غور کیا تھا کہ کسی رمضان ٹرانسمیشن میں عائزہ خان نے اپنے ہاتھ میں ایک واپ کا بیگ پکڑا ہوا تھا۔ مجھے غلطی بھی لگ سکتی ہے، لیکن میری نظر بہت تیز ہے، میری آبزرویشن بہت اچھی ہے۔ اگر میں کہہ رہا ہوں تو شاید میں غلط نہیں کہہ رہا، اور شاید عروہ حسین نے بھی کہیں نہ کہیں کسی جگہ پہ واپ کا کوئی بیگ لیا تھا۔ ہماری لاہور کی جو بیگمات ہیں اور کراچی کی جو بیگمات ہیں، وہ یقیناً اب جو امپیکٹ میرینڈا پریسٹلی نے یا میرل اسٹریپ نے ان کی زندگی پہ کیا ہے، اس کی وجہ سے شاید اب یہ بیگ لینے شروع کر دیں۔ مگر ایک بات آپ کو میں بتاؤں، آج بھی پاکستان میں اور لاہور کی بیگمات میں جو بیگ ایک اسٹیٹس سمبل ہے، ایک سمبل آف ویلتھ ہے، ایک سمبل آف ہائی فیشن ہے، وہ کوئی اور نہیں ہے، وہ ارمیس کا برکن بیگ ہے۔ آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے سنا ہوگا کہ ارمیس کا برکن بیگ دنیا ایکسیسریز کے اندر ایک اپنا مقام رکھتا ہے جو سب سے بلند اور اعلیٰ ہے، قیمت کی وجہ سے بھی، میٹیریل کی وجہ سے بھی، اور کرافٹ مین شپ کی وجہ سے بھی۔ مگر میں لاہور میں رہتا ہوں، کراچی، اسلام آباد آتا جاتا رہتا ہوں۔ وہ خواتین جو کسی کٹی پارٹی میں یا کسی ڈنر لنچ میں یا شادی میں ایک سپوزڈلی برکن بیگ لیے ہوئے آتی ہیں، ان میں سے 99% برکن کاؤنٹر فیٹ فیکس ہوتے ہیں۔ یہ میں الزام نہیں لگا رہا، میں بالکل سچی بات کہہ رہا ہوں، اس لیے کہ ارمس والوں سے برکن بیگ لینے کے لیے یو ہیو ٹو ہیو اے لائلٹی ایسوسیشن ود دیم۔ آپ برسوں ان کی چیزیں لیتے رہیے، اس کے بعد وہ آپ کو ایلیجبل سمجھتے ہیں ٹو آرڈر اے برکن، اینڈ دین الٹیمیٹلی اف یو آر فارچونیٹ انف you will get a Birkin of your choice for thousands of US dollars۔ خواتین حضرات، برکن بیگ کی ہسٹری کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتانا چاہتا ہوں، بیکاز آئی فائنڈ دا اوریجن آف دا برکن بیگ ویری فیسینیٹنگ۔ ایک خاتون تھیں، ایک فرینچ انگلش ایکٹریس، ان کا نام تھا جین برکن۔ برسوں پہلے وہ ایک 2 سالہ بچی کی ماں تھیں اور کوئی اسکرپٹ وغیرہ پڑھ رہی تھیں، جہاز میں سوار تھیں۔ ان کے پاس ایک باسکٹ تھی جس کے اندر اسکرپٹ بھی تھا، پیمپر بھی تھے، میک اپ بھی تھا، دیگر چیزیں بھی تھیں، والیٹ بھی تھا، وغیرہ وغیرہ۔ اور وہ اتار رہی تھیں کہ وہ باسکٹ اور اس کے سارے کنٹینٹس ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے بزنس کلاس کے ایک فرینچ صاحب کے اوپر گر گئے۔ اور جب وہ گر گئے تو انہوں نے گرمبل کرنا شروع کر دیا۔ وہ صاحب تو تمیز کے مارے چپ کر کے بیٹھے رہے، لیکن انہوں نے کہا کہ نہ جانے لوگ عورتوں کے لیے ایسے بیگ کیوں نہیں بناتے جن کے اندر اتنی سپیس ہو کہ ان کی تمام چیزیں اس میں آ سکیں اور اس کا پھر منہ ہم بند کر سکیں کسی لاک کے ساتھ، وہ اسٹائلش بھی ہوں۔ وہ صاحب یہ سب سنتے رہے اور کہنے لگے کہ این برکن، مے بی آئی کین ہیلپ یو ان دس ریگارڈ۔ انہوں نے کہا کہ ہو آر یو اینڈ ہاؤ کین یو ہیلپ می؟ انہوں نے کہا کہ مائی نیم از ژان لوئی ڈوما۔ یہ واقعہ خواتین حضرات 1984 میں پیش آیا، اور اس واقعے کے بعد ژان لوئی ڈوما نے ارمس کے ہیڈ کوارٹر میں جا کے ایک ایسے بیگ کی تخلیق شروع کی جسے برکن بیگ کہا گیا۔ اجازت لی گئی جین برکن سے کہ ہم اس بیگ کو تمہارے نام سے موسوم کرتے ہیں، اور ایک ایسی چیز کا اجرا ہوا جو آج دنیا فیشن میں سب سے مہنگے بیگوں کی کیٹیگری میں شمار ہوتی ہے۔ خواتین حضرات، میں آپ کو صرف یہ بتا دوں کہ جو پہلا برکن بیگ بنایا گیا وہ کالے لیدر کا ایک بہت بڑا برکن بیگ تھا، اور وہ تحفتاً دیا گیا فرام ارمس ٹو جین برکن۔ جین برکن نے جب اس کو کیری کرنا شروع کیا تو تھوڑے دنوں کے بعد چھوڑ دیا۔ ان سے پوچھا گیا کہ خاص طور پہ آپ کے نام سے موسوم یہ ایکسیسری ہے اور آپ نے لینی چھوڑ دی، تو انہوں نے کہا کہ بھائی اتنا بھاری بیگ ہے کہ اب مجھے اس بیگ کو کیری کرنے کی وجہ سے رائٹ شولڈر میں سپرا اسپائنیٹس ٹینڈنائٹس اور امپنجمنٹ سنڈروم شروع ہو گیا ہے، جس کے لیے میں نے سرجری کروانی ہے۔ یہ ہے قدردانی۔ بعد میں ایک دنیا کو دیوانہ بنا دیا اور خود انجری کا شکار ہو کے برکن بیگ کو ابینڈن کر دیا۔ خواتین حضرات، یہ اوریجنل بلیک برکن بیگ which was made and customized for Jane Birkin, the lady who lent her name to this range، ان کے لیے تو تکلیف کا باعث بنا، انہوں نے تو ابینڈن کر دیا۔ ان کے رائٹ شولڈر میں
सुप्रास्पाइनेटस टेंडिनाइटिस शुरू हो गया, जो कि एक तकलीफ दह चीज़ है। मैं एक ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ, मुझसे बेहतर कौन जानता है कि ये क्यों हुआ और इसका इलाज क्या है, उसकी वजह से लोग कितना तंग होते हैं। मगर जब ये उनकी वफ़ात के बाद, ये 76 साल की होकर फौत हुई हैं, उनकी वफ़ात के बाद जब इसी बैग को ऑक्शन के लिए पेश किया गया तो इस्तेमाल शुदा बैग की आपके ख्याल में कीमत क्या लगी? दिस पर्टिकुलर ब्लैक बर्किन बैग विच वॉज ओनली इन लेदर was sold for 8.6 मिलियन यूरोज़। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस तरह के बैग कितने कीमती होंगे। ख़वातीन हुज़्ज़ात, लाहौर की बेगमात बहुत बर्किन बैग्स की कॉपीज़ लेके फिरती हैं और पकड़ी जाती हैं। यू कैन actually not own a Birkin bag by just going on a high street Hermes store and buying one. It takes a bit more than that. मगर क्या किया जाए कि एक बहुत बड़ी काउंटरफीट मार्केट है, एक बहुत बड़ी फेक मार्केट है जो कि Hermes के बैग्स बनाती है। हाँ, यहाँ मुझे याद आया कि एक वक्त ऐसा भी आया कि जेन बर्किन ने कहा कि मैं अपना नाम वापस लेना चाहती हूँ, इसलिए कि उन तमाम मगरमच्छों को जिनकी खाल से आप आजकल एलिगेटर एंड क्रोकोडाइल बर्किन बैग्स बना रहे हैं, उनको आप स्लॉटर बड़ी बेरहमी से करते हैं। अब ज़ाहिर है किसी का गला काटना है तो बेरहमी से स्लॉटर करेंगे ना, मगर फिर Hermes वालों के लिए ये एक लम्हा फ़िक्रिया था। उन्होंने कहा कि नहीं, आइंदा हम अपने एलिगेटर्स की खाल खींचने से पहले उन्हें हल्का सा जहर का टीका लगा दिया करेंगे ताकि उनको कत्ल ना करना पड़े या बेहेड ना करना पड़े। वैसे भी उनकी खालें बड़ी कीमती होती हैं और किसी तेज़ धार आले का निशान उन्हें तबाह कर सकता है। उसके बाद उन्होंने अपना इतराज़ वापस ले लिया और आज तक ये बर्किन बैग के तौर पे ही मशहूर है। ख़वातीन हुज़्ज़ात, एक बात आपको और बताऊं, बर सग़ीर में जिस औरत की सबसे बड़ी कलेक्शन है बर्किन बैग्स की, वो कोई और नहीं, हमारी वही हैं मुकेश अंबानी की बेगम साहिबा नीता अंबानी। Every now and then Neeta comes up with a Birkin from her collection, which is one of the rarest specimen from the Hermes collection, और दुनिया को वो डेज़ल कर जाती हैं। फिर नीता अंबानी बर्किन बैग उठाएं और क्या वो सिर्फ खाल से बना हो, बेशक वो खाल ऑस्ट्रिच की हो या एलिगेटर की हो, नहीं, जब तक उसके अंदर सैकड़ों और हज़ारों हीरे न जड़े जाएं, वो नीता अंबानी के हाथ में क्या खाक अच्छा लगेगा? क्या वाकई उनकी शान के मुताबिक होगा? नीता अंबानी नेवर डिसअपॉइंट्स व्हेन शी कम्स आउट विद हर बर्किन बैग। आइए मैं आपको बताऊं कि उनके चंद बहुत उम्दा स्पेसिमेन कौन हैं उनकी कलेक्शन से। इनमें से एक है जिसे कहा जाता है सैक बीयू बर्किन। वाइट गोल्ड या रोज़ गोल्ड में बना हुआ ये बैग, इसके अंदर 2000 हीरे लगे होते हैं। इसके दोनों वर्जन नीता अंबानी के पास मौजूद हैं। उसके अलावा इनका एक और वर्जन है जिसे कहा जाता है द हिमालया बर्किन। ये भी एक बहुत प्यारा ऐसा बैग है जिसके अंदर बहुत पेल वाइट एलिगेटर स्किन के ऊपर बहुत सारे हीरे लगा के एक बैग क्रिएट किया जाता है और उसकी शक्ल ऐसे लगती है कि जैसे बर्फ़ से ढकी हुई हिमालय की ऊंची चोटियां हों। ये भी बड़ी दफ़ा उन्होंने लिया है। और उसके अलावा एक और बर्किन बैग जो हमें नीता अंबानी के हाथ में नज़र आ रहा है, उसका नाम है ग्री मुएट बर्किन। ख़वातीन हुज़्ज़ात, मेरे ख़्याल में नीता अंबानी के पास और दर्जनों बर्किन्स होंगे और सजता भी ये है। ईच बर्किन स्टार्ट्स फ्रॉम अबाउट $50,000 एंड गोज़ अप टू अ फ्यू मिलियन डॉलर्स। इनमें कुछ लिमिटेड एडिशन हैं जो जाहिर है कि बहुत अमीर औरतों के पास हैं। सो द बेगम्स ऑफ लाहौर कैन ड्रीम ऑन and can become very happy and satisfied on the fakes that they carry around। मगर बेहतर नहीं है कि आप बजाय किसी फेक ब्रांड के, उसकी काउंटरफिट वर्जन के वॉप से जाके बैग लीजिए एंड बी प्राउड ऑफ इट बिकॉज दे आर बीइंग कैरिड बाय द वर्ल्ड सेलिब्रिटीज़। ख़वातीन हुज़्ज़ात, यहाँ पे मैं अगर अमीर औरतों का जिक्र कर रहा हूँ, नीता अंबानी का जिक्र कर रहा हूँ, तो एक छोटा सा जिक्र हम अपनी बहुत ही बिलवड और बहुत स्टाइलिश वज़ीर आला पंजाब का भी करें। She also carries the best accessories। आप लोग चूँकि पहचानते नहीं हैं तो आपको उनके जूतों में दिलचस्पी हो सकती है, उनकी घड़ियों में दिलचस्पी हो सकती है, आप उनके बैग्स के बारे में ज़रा कम जानते हैं। लेकिन एज अ ट्रिब्यूट टू हर फैशन सेंस एंड हर सिलेक्शन ऑफ गुड एक्सेसरीज़, बीबी मरियम, मैं आपका एक बही खा आपके 2-3 बैग्स का जिक्र करता हूँ तो यकीनन आप बुरा नहीं मनाएंगी। अभी कुछ दिन पहले आप बाकू गईं, जो कि आज़रबाईजान का कैपिटल है।
वहाँ पे आपने बहुत अच्छा कपड़े पहने, बहुत अच्छे जूते पहने, आपकी घड़ी भी पातेक फिलिप थी, जो कि कोई मामूली घड़ी नहीं है। लेकिन जिस चीज़ ने मेरी नज़रों को खीरा किया और मुझे आपकी तरफ मुतवज्जे किया, वो आपका वो बैग था जो आपने उठा के अपने राइट साइड पे कालीन पे रख दिया और फिर आपने अपने मेज़बान से बातचीत शुरू की। आप भी जानती हैं और मुझ जैसे नज़रबाज भी जानते हैं कि ये बैग भी बर्किन नहीं था, ये अर्मिस का केली बैग था। कितने लोग जानते हैं कि बर्किन के अलावा अर्मिस वाले एक रेंज करते हैं केली बैग्स की, और ये केली नाम भी प्रिंसेस ग्रेस केली ऑफ मोनाको के नाम पे है, क्योंकि वो ये बैग कैरी करती थी इन द 50s। ख़वातीन हुज़्ज़ात, जो बैग हमारी वज़ीर आला ने कैरी किया उसकी कीमत ना पूछिए, इसलिए कि देखिए इतने अमीर मुल्क के, इतने अमीर सूबे की वज़ीर आला हैं तो बनता है, बिल्कुल बनता है। ख़ास तौर पे जब हमारे हुक्मरान कहीं जाते हैं एड लेने के लिए या ये कहने के लिए कि हमारे मुल्क पे इन्वेस्ट करें, तो जाहिर है मुफलिस को तो कोई एड नहीं देगा या कर्जा नहीं देगा। आप अच्छा बैग कैरी करेंगे, आपका ताइफा बहुत बड़ा होगा, आपके सूट बहुत कीमती होंगे, तो आपको मॉनेटरी असिस्टेंस मिलना आसान हो जाएगा। बहर तौर हम इस चीज़ से कतई नज़र यहाँ ज़िक्र कर रहे हैं कि हमारी वज़ीर आला ने जो बैग बाकू में पकड़ा और कालीन पे रखा, उसका नाम क्या है? उसका नाम है द रिजिड केली सेलिए विद द ट्यूरेट पैडलॉक गोल्ड लॉक। और 3,000 इसकी कीमत भी मैं आपको बताऊंगा कि रफली कीमत क्या है। इसकी कीमत तकरीबन 7 से 8 मिलियन रुपीज़ है, जो कि ज़्यादा नहीं है। 75 से 80 लाख रुपया कोई ऐसी ख़ास चीज़ नहीं है। मगर ये पहला बैग नहीं है जो मैंने अपनी बहुत स्टाइलिश वज़ीर आला को कैरी करते देखा है। अब से कुछ अर्सा पहले वो जब उम्रा करने के लिए निकली तो उन्होंने काला अबाया, काले चश्मे तो पहने हुए थे, मगर उनका जो सिग्नेचर स्टेटमेंट पीस था वो एक और बड़ा सा केली अर्मिस बैग था जो उन्हें पकड़ा हुआ था। इसकी कीमत भी 50 से 60 लाख रुपए है। मगर जब आप वज़ीर आला हों तो सस्ती चीज़ें या पोटलियाँ तो आप पे अच्छी नहीं लगती। मैं दरख्वास्त करूँगा वज़ीर आला पंजाब से कि अब वो थोड़ा सा सपोर्ट करें लोकल एक्सेसरी मेकर्स को भी, और इस सिलसिले में मैं चाहूँगा कि उनकी मुलाकात हिरा बाबर से हो और वो उनसे उनके 2-3 बैग्स लें और फिर इंटरनेशनल टूर्स और इवेंट्स में वो उनको लिए हुए दिखाई दें। तो मेरे ख़्याल में ये पाकिस्तान की फ़ैशन इंडस्ट्री के लिए उनकी एक बहुत बड़ी एक्नॉलेजमेंट भी होगी और एक नॉड ऑफ अप्रूवल भी होगा, जो यकीनन हमारी फ़ैशन इंडस्ट्री को हर वक्त चाहिए होता है। ख़वातीन हुज़्ज़ात, आज का वीलॉग इन चीज़ों से मुताल्लिक इसलिए है ताकि आप में से वो तमाम लोग जो ये गिला करते हैं कि मैंने पाकिस्तान को फ़ैशन सीन में बहुत पीछे कर दिया, मैं थोड़ा सा उसके बारे में सपोर्टिव नज़र आऊँ। ये सिलसिला अभी जारी रहेगा और कुछ और डिज़ाइनर्स का नाम भी आपके सामने आएगा। जाते जाते मैं आपको ये बता दूं कि हर जगह सिर्फ आप एक डिज़ाइनर बैग नहीं कैरी करते, कई दफ़ा आप पीस ऑफ स्कल्पचर कैरी करते हैं जो कि बहुत ज़्यादा बज़ क्रिएट करता है। वापस चलते हैं मेट गाला नाइट पे और ईशा अंबानी की तरफ। ईशा अंबानी की साड़ी आपको पता है, जेवरात पता है, वो सब जो पिक्चर परफेक्ट खातून थी वो पता है, लेकिन उनके हाथ में पता है बैग कौन सा था? हज़ारों हीरों से अटा हुआ ब्लाउज़ और बहुत कीमती जेवरात पहने हुए और गले में और पीछे और सब कुछ। उन्होंने हाथ में एक मकरामे का स्लाउच पकड़ा हुआ था जिसके अंदर एक स्टील का बना हुआ आम था। ये उनका हैंड बैग था। शी वॉज कैरिंग अ मैंगो। इट वॉज नो ऑर्डनरी मैंगो। बहुत सारे लोग हैरान थे कि ये आम एक मकरामे के कैरी में करने की क्या ज़रूरत थी। मैं आपको बताता हूँ। एक तो बात यह है कि ये कोई आम नहीं था, ये आम ख़ास आम था। इसे बनाने वाले एक बहुत मशहूर इंडियन आर्टिस्ट और स्कल्पचर और इंस्टॉलेशन मेकर हैं जिनका नाम है सुबोध गुप्ता। इनका ताल्लुक़ बिहार से है, पटना से है, और ये कमाल के आदमी हैं, एक्सट्रीमली क्रिएटिव। ये अमूमन ऐसी चीज़ें बनाते हैं कि जो आम इंडियन किचन के अंदर इस्तेमाल होने वाले बर्तनों से बनाई जाती हैं। टिफ़िन जिसमें लोग खाना लेके जाते हैं, ये इनको बहुत पसंद है। स्टील का टिफ़िन हर इंडियन शहर में लोग लेके जाते हैं, दफ्तर में काम करने वाले लोगों के लिए घर के खाने के तौर पे, उसे कैरी करने के तौर पे। और ये अक्सर चमचों को, टिफ़िन को, प्लेटों को, ग्लासों को मिला के और बाल्टियों को मिला के बहुत अच्छे स्कल्पचर क्रिएट करते हैं जो फिर करोड़ों रुपए के बिकते हैं। ये आम जो ईशा अंबानी के हाथ में लटक रहा था लेफ़्ट हैंड में,
یہ بھی سبودھ گپتا کا ایک 20 سال پرانا بنایا ہوا اسکلپچر ہے. میں اس سے متفق ہوں یا نہیں ہوں یہ علیحدہ بات ہے، مگر بات صرف یہ ہے کہ اس ایک فیچر نے، اس ایکسیسری نے کتنے لوگوں کو اس کے بارے میں رائے زنی کرنے پہ اور اس چوائس کو ابھارنے اور اس کے بارے میں بات کرنے پہ مجبور کیا. جاتے جاتے میں سبودھ گپتا کے بارے میں صرف اتنا بتا دوں کہ ڈاکٹر عمر عادل کا ایک ان کا بنایا ہوا بہت عمدہ اسکل کا اسکلپچر ہے جو کہ انہوں نے اسٹیل کے برتنوں سے بنایا ہے. اینڈ دس از ون آف مائی فیوریٹ کریشنز آف سبودھ گپتا. اور اس کریشن کا نام ہے اے ویری ہنگری گاڈ. آپ دیکھیے ذرا کہ یہ صرف اسٹیل کے بنے ہوئے ایک اسکل کی تصویر ہے جس کا نام انہوں نے اے ویری ہنگری گاڈ رکھا ہے. اٹ لکس سینسٹر، اٹ لکس ویری ہنگری، بٹ اٹ از ناٹ گاڈلی ایٹ آل. باہر طور کیا کیا جائے، ایک خدا کے علاوہ بہت سارے زمینی خدا بھی ہیں اور وہ سب انتہائی خبیث ہیں، کیونکہ جس سے وہ اپنا موازنہ کرتے ہیں ان کی تباہی لکھی ہوئی ہوتی ہے، ان کی بربادی ثابت ہوتی ہے. اور ہم تمام زمینی خداؤں کو ایک دن بہت جلد ملیا میٹ ہوتے ہوئے دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی. خدا حافظ.